ख़वातीन और हज़रात, जश्न रेख्ता को कुछ और आगे ले चलते हैं। दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब जनाब विनय कुमार सक्सेना साहब ने हमेशा हौसला अफजाई की है। आपको याद होगा गुज़श्ता मरतबा भी वो इस प्रोग्राम में शामिल हुए थे और इसके वक़ार को, इसकी रौनक को दोबाला किया था। हम एक बार फिर शुक्रगुजार हैं उनकी तशरीफ़ आवरी के। जनाब विनय कुमार सक्सेना साहब दिल्ली के 22वें लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं और पहले कॉरपोरेट पर्सन हैं जो इस बावक़ार ओहदे पर फायज़ हुए। ज़बरदस्त लीडरशिप यानी कायदाना सलाहियतों के हामिल और मालिक हैं। जिस शोबे से वाबस्ता हुए उसे नई ऊंचाइयों तक पहुंचाया। आज अपनी सरपरस्ती से वो इस अज़्म का एक बार फिर इरादा कर रहे हैं कि मेरा पैगाम मोहब्बत है जहां तक पहुंचे। भरपूर तालियों के साथ जनाब विनय कुमार सक्सेना साहब का इस्तकबाल कीजिए। मुअद्दबाना इल्तमास है कि तशरीफ़ लाएँ और चंद कलिमात इनायत फरमाएँ। सबसे पहले मैं जश्न रेख्ता के इस अजीम मंच पर गुलजार साहब और जावेद अख्तर साहब का खैर मकदम करता हूँ, स्वागत करता हूँ। आज हम जश्न रेख्ता ही नहीं बल्कि जश्न भारतीयता और जश्न हिंदुस्तानियत भी मना रहे हैं। गुलजार साहब और जावेद साहब दो ऐसी शख्सियत हैं जिन्हें महज बॉलीवुड प्रेमी ही नहीं बल्कि हर वो शख्स जो उम्दा शायरी, गीत सुनना और पढ़ना चाहता है, प्यार करता है। जावेद साहब ने तो इस मंच को कई बार रोशन किया है और उनसे मेरी थोड़ी सी मुलाकात भी है। एक ज़माने से हसरत थी कि लफ्ज़ों के जादूगर गुलजार साहब से रूबरू हूँ और आज ये मेरी ख्वाहिश पूरी हो गई है। मैं न सिर्फ उनसे रूबरू हूँ बल्कि उनके साथ आज मैं मंच भी साझा कर रहा हूँ। इसके लिए मैं संजीव सराफ साहब और हुमा जी का शुक्रगुजार हूँ और अपने आप को बहुत ही खुशनसीब समझता हूँ। गुलजार साहब की लेखनी के अथाह सागर से अगर एक मोती चुनना चाहूँ तो क्या चुनूँ? कल जब मैं अपने ऑफिस से अपने घर जा रहा था तो आसमान पर निगाह पड़ी और देखा बहुत खूबसूरत सा चाँद है। कल पूनम की रात थी और चाँद अपनी पूरी जवानी पे था। यहाँ पर भी इस बांसेरा पार्क में चाँद को ज़मीन पे उतारा गया है जो आप सब देख रहे हैं। जब चाँद का जिक्र हो और गुलजार साहब की लिखी हुई वो दो लाइन याद न की जाए तो शायद नामुमकिन होगा। बदरी हटा के चंदा, चुपके से झांके चंदा, तो राहु लागे बैरी, मुस्काए जी जलाई के। वाह गुलजार साहब वाह, आपके अशार चाँद के साथ इंसानी रिश्ते को जिस तरह जोड़ते हैं वो लाजवाब है। आप शायर लोग कैसे अपनी कलम से लिख लेते हैं लोगों के एहसासों को, ख्वाबों को और अरमानों को, ये हम जैसे मामूली लोग शायद कभी समझ भी नहीं सकते। हर दिल अजीज़ उस्ताद सुखन गुलजार साहब, आप बहुमुखी प्रतिभा के मालिक हैं। महज शायरी या पोइट्री ही नहीं, आपका साहित्यिक ज्ञान भी अथाह और बेमिसाल है। गुलजार साहब, आपने लिखा है, शाम से आँख में नमी सी है, आज फिर आपकी कमी सी है, दफन कर दो हमें कि सांस आए, नब्ज़ कुछ देर से थमी सी है। वहीं जावेद साहब ने लिखा है और जिसे अमिताभ बच्चन साहब ने अपनी आवाज़ दी है, मैं और मेरी तन्हाई अक्सर ये बातें करते हैं, तुम होती तो कैसा होता, तुम होती तो वैसा होता, तुम ये कहती तुम वो कहती, तुम इस बात पे हैरान होती, तुम उस बात पे कितना हंसती, तुम होती तो ऐसा होता, तुम होती तो वैसा होता। किसी शायर ने खूब कहा है आपके लिए, आपकी कलम से निकले हैं वह एहसास जो दिल को छू जाते हैं। आपकी कलम से निकले हैं वो एहसास जो दिल को छू जाते हैं, आपके शब्दों में खोकर हम खुद को पाते हैं। आज आप दोनों की मौजूदगी में बांसेरा पार्क और भी हसीन और भी गुलजार हो गया है। आज इसकी फ़िज़ा में एक हसीन सी रवानी है, एक खुशनुमा सा एहसास है जो उर्दू की खुशबू, हिंदुस्तानी तहज़ीब और मोहब्बत की गर्माहट से महक रहा है। दोस्तों, आज का इस जश्न पहले हिंदवी, फिर रेख्ता और अब उर्दू का है। यहाँ इतनी बड़ी तादाद में आपकी मौजूदगी इस बात की तस्दीक करती है कि आप सब उर्दू के कदरदान हैं। किसी ने दुरुस्त फरमाया है,
اردو جسے کہتے ہیں تہذیب کا چشمہ ہے، اردو جسے کہتے ہیں تہذیب کا چشمہ ہے، وہ شخص مہذب ہے جس کو یہ زبان آئی۔ گلزار صاحب، آپ نے اپنے شبدوں سے نہ صرف گانے لکھے بلکہ زندگی کے سب سے مہین احساسوں کو آواز بھی دی ہے۔ آپ کے گیتوں، آپ کی نظموں اور آپ کی کہانیوں میں ہر پیڑھی نے اپنا عکس دیکھا ہے۔ آج آپ کے اشعار ہماری زندگی میں برسوں سے آئینہ اور مرہم بن کے سامنے آتے ہیں۔ گلزار صاحب کی نظموں سے ہم نے جانا کہ عشق، بارش، دھوپ، خاموشی، ہر چیز کی اپنی ایک زبان ہوتی ہے، اور بس ایک سچا شاعر ہی ان آوازوں کو سن سکتا ہے اور سمجھ سکتا ہے۔ اردو کی دنیا بڑی نرم، بڑی شریف اور بڑی ادبی دنیا ہے۔ یہ زبان دستک نہیں دیتی بلکہ دھیرے سے دل میں اتر جاتی ہے۔ آج کا یہ جشن صرف الفاظوں کا نہیں بلکہ ہماری تہذیب اور ہماری روح کا جشن ہے۔ ریختہ فاؤنڈیشن نے جس خلوص سے اردو کی وراثت کو سنبھالا اور سنوارا ہے، اس کی مثال کبھی دیکھنے کو ملتی ہے۔ اس نے ہمیں یاد دلایا کہ زبانیں دیواریں نہیں کھڑی کرتی بلکہ دلوں کو جوڑتی ہیں اور رشتوں کو پروتی ہیں۔ میں اس کے لیے سنجیو سراف صاحب اور ہما جی کا ایک بار پھر دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ دلی ہمیشہ سے ادب کا مرکز رہی ہے۔ میں دوبارہ کہنا چاہوں گا، دلی ہمیشہ سے ادب کا مرکز رہی ہے۔ میر کی سادگی، غالب کی نصافت، ذوق کی نفاست، ظفر کا درد، یہ سب اسی مٹی کی پیدائش ہیں۔ مجھے یہ کہنے میں ذرا سا بھی گریز نہیں ہے کہ آج اسی سلسلے کو جشن ریختہ آگے بڑھا رہا ہے۔ میں تمام نوجوانوں سے کہنا چاہوں گا کہ اردو صرف شاعری نہیں بلکہ ایک سلیقہ ہے۔ اردو گفتگو کی نفاست ہے اور دلوں کے درمیان پل ہے۔ اسے سیکھیے، بولیے اور اپنی روزمرہ کی زندگی میں اسے جگہ دیجیے، کیونکہ اردو زبان ہی نہیں، طرز زندگی ہے جو خالص طور پر ہندوستانی ہے۔ جیسے ہندی، تمل، تیلگو، بنگالی، پنجابی، ملیالم، اسمیہ، سندھی، اڑیا وغیرہ صرف بھارتی بھاشائیں ہیں بلکہ بھارتی جیون پدھتیوں کو درشاتی ہیں، اسی طرح اردو بھی اسی ہندوستانی جیون پدھتی کا درشاتی ہے اور ہماری زبان کی روایت کا حصہ ہے۔ کچھ دن ہی پہلے ہمارے ہر دل عزیز وزیر اعظم جناب نریندر مودی صاحب نے بھارتی زبانوں کے متعلق کہا تھا کہ دنیا کا کوئی بھی دیش اپنی بھاشاؤں، اپنی زبانوں کی بے قدری نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا کہ جاپان، چین اور دکشن کوریا جیسے دیشوں نے پشچمی باتوں کو اپنایا لیکن اپنی زبان کو ہمیشہ سے سمجھوتا نہیں کیا، اپنی زبانوں کو ہمیشہ بڑھایا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سرکار میکالے کے دوارا تھوپی گئی انگریزی کے خلاف نہیں ہے بلکہ اپنی بھارتی بھاشاؤں کو دڑھتا سے سمرتھن کرتی ہے۔ میرا صاف طور سے ماننا ہے کہ ہم نے انگریزی، جو کہ نہ کبھی ہندوستانی زبان تھی اور نہ کبھی ہوگی، اس کو اپنی زبانوں کے مقابلے زیادہ ترجیح دی ہے۔ اس کا انجام یہ ہوا ہے کہ اردو سمیت ہماری دوسری زبانیں لگاتار پچھڑتی چلی گئی ہیں، لیکن کچھ سالوں میں اس میں بدلاؤ آیا ہے۔ ہمیں یاد رکھنا ہوگا کہ بھاشائیں جنم لیتی ہیں، بدلتی ہیں اور کئی بار مر بھی جاتی ہیں۔ انہیں زندہ رکھتے ہیں وہ لوگ جو اسے گاتے ہیں، پڑھتے ہیں۔ اس لیے دلی کی اس سانسکرتک وراثت کو بھی محفوظ رکھنا ہے تو ہمیں یہ سب کی ذمہ داری ہے، ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ کسی نے بہت خوب کہا ہے، انگریزی کافر ہے اظہار عشق میں جذباتوں کو بیان کرنے کے لیے۔ انگریزی کافی ہے اظہار عشق میں جذباتوں کو بیان کرنے کے لیے، مگر درد ہجر کو بیان کرنا ہو تو اردو کے الفاظوں کو سہارا بنا لینا۔ میں آپ سبھی خواندین و حضرات کو گلزار صاحب اور جاوید اختر صاحب کے روبرو ہونے سے زیادہ دیر نہیں روکوں گا۔ میں آپ سب سے اجازت لیتا ہوں اور ہندوستانیت کے اس خوبصورت جشن کی کامیابی کی دل کی گہرائیوں سے دعائیں کرتا ہوں۔ جے ہند، جے بھارت۔